इन लोगों ने मुझसे पैसे हैं, थोड़े थोड़े कमेटी थी, उनको हर बार बताती, वो कहे हमारे पास है रखवा दे, तेरा मियाँ खार्जेगा तो अपनी बच्ची का ये बना लेना। मैंने 20-25 दिन काम किया है, मुझे कोई पैसा नहीं दिया, ना तनख्वाह दी। मेरे मियाँ की नौकरी नहीं थी तो इस वजह से हमने पैसे मांगे तो उन लोगों ने मुझे बहुत मारा, घर में मेरे कपड़े भी फाड़े हैं। मुझे इंसाफ चाहिए, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। मोहल्ले में कोई रोकने वाला नहीं था? नहीं, किसी ने नहीं रोका। पुलिया अफसर था तो इसका बेटा था, इस वजह से। नहीं, थाने वाले क्या कह रहे हैं? अफसर है तो इसी वजह से क्या हम मदद करें। पुलिस वालों ने हमारे साथ कोई ताउन नहीं किया। अब तक जो हमारी कार्रवाई हुई है, हमारा पर्चा हुआ है। ने शराब के नशे में मेरी बीवी के साथ ये मार कुटाई की है, ये पैसे मांगने गई है, उसने बदतमीजी की है, पहले गालियां दी हैं, और जब बाहर निकली है मेरी बीवी अपनी जान बचाने तो इसको पीछे से भी 4 से 5 डंडे मारे गए हैं। हमें बदतमीजियां और हमें बदकलामियों के फ़ोन भी अभी तक आ रहे हैं। मेरी बीवी को धमकाया जा रहा है कि तुमने जो आज किया है, अब तक जो तुम कर रहे हो, इसका नतीजा तुम्हें हम तुम्हें इसका नतीजा देंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तलहा नवीद और आप देख रहे हैं एनपीजी मीडिया। इस वक्त मैं मौजूद हूं, लाहौर का एक इलाका है और मेरे साथ ये खतून मौजूद है। ये खतून जो थी किसी के घर में काम करती थी, एतबार किया गया, इसको कहीं से पैसे मिले, इसकी कमेटी निकली। जिस मालिक मकान ने क्या किया, इसे कहा कि मुझे पैसे दे दो, मुझे ज़रूरत है, जब तुम्हें ज़रूरत होगी मुझसे वापस ले लेना। 5 लाख रुपए की रकम इमानत के तौर पर अपने मालिक मकान के हवाले कर दी। मांगने पर इस औरत पर तशद्दुद किया गया, मारा गया, गली में घसीटा गया और कपड़े तक फाड़ दिए गए। क्या जुल्म ज़्यादती जो इससे की गई वो नाकाबिले बर्दाश्त है। मेरे साथ ये खतून मौजूद है, मज़ीद इससे जानते हैं। अच्छा बीबी, पैसे क्यों आपने दिए थे, मुझे सबसे पहले ये बताएं। पहले पैसे इतना एतबार अंधा क्यों, क्या ताल्लुक था इनका आपसे? 7 साल थोड़ी सालों होते हैं, 7 साल हो गए थे उनके घर काम करते हैं मुझे, तो कभी ऐसे उनकी ये सच्चाई नज़र नहीं आई मुझे, ना कभी देखा नहीं, अंधे धूप की तरह मैंने इतबार की है। इन लोगों ने मुझसे पैसे हैं, थोड़े थोड़े कमेटी थी, उनको हर बार बताती थी, आस्था से हर चीज़ बताती थी, वो कहे हमारे पास है रखवा दे, तेरा मियाँ खार्जेगा तो अपनी बच्ची का ये बना लेना। जैसे जैसे छोटी छोटी कमेटी खुली, सारी मैंने कमेटी इनको देती गई, फिर ब्लैक में करती थी, तो ये पैसे भी नहीं मिलेंगे, वो ला के दे, थोड़ी थोड़ी करते करते सारे ले गई। फिर मैंने कहा आंटी अब तो मैं खाली हो गई। बेटी बनाया हुआ था उस औरत ने आपको? हाँ, बेटी बनाया तो मेरी बेटी भी है, वो जब भी फोन करती थी पैसों के लिए करती थी। तनख्वाह वगैरह कितनी देती थी आपको? 6000 देती थी। और रूटीन से बकायदगी की हर महीने देती थी? हर महीने 2-4 दिन ऊपर हो जाते थे, देती जरूर लेकिन देती थी। इसे रमजान में मैंने 20-25 दिन काम किया है, मुझे कोई पैसा नहीं दिया, ना तनख्वाह दी, ना मेरे कोई चीज नहीं दी। अच्छा, आपने पैसे लिखवाए थे, अब आपको पैसों की जरूरत थी, आपने मांगे? हाँ, जरूरत थी, मेरे मियाँ की नौकरी नहीं थी तो इस वजह से हमने पैसे मांगे तो उन लोगों ने मुझे बहुत मारा, घर बैठा। मियाँ आपके करते क्या वैसे? कॉर्पोरेशन में करते हैं, वो 16-17 हजार सैलरी है उनकी। तो कोई और काम साथ शुरू करना चाह रहे थे वो? हाँ, दूसरा काम करना चाह रहे थे, तो मैंने कहा चलो आंटी आप मुझे जरूरत पड़ेगी तो आप दे दे, आप कहती हो जब जरूरत होगी तब ले लेना। 15 महीने हो गए उनसे माँ के थक गई हूँ, मुझे ना पैसे मिले ना मेरे हाथ में आए, मुझे उन लोगों ने गली में सबके सामने मुझे मारा भी है, मेरे कपड़े भी फाड़े हैं, मुझे इंसाफ चाहिए, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। ना पूरे मोहल्ले के सामने मारा गया आपको? सबके मोहल्ले में मोहल्ले में कोई रोकने वाला नहीं था? नहीं, किसी ने नहीं रोका। पुलिया अफसर था तो इसका बेटा था, इस वजह से। अच्छा, पुलिस अफसर था उसका बड़ा भाई जो है? नहीं, उनके पापा हाँ जो था वो पुलिस अफसर थे, तो इसी वजह से कोई नहीं चुराने आया। मेरे कपड़े भी फाड़े सबके सामने, मुझे साफ दे, मुझसे गलती जरूर हुई बस। तो आपने कोई एप्लीकेशन वगैरह नहीं दी थाने में कि मेरे साथ इस तरह ज्यादती की गई है? दी है, हमने दी है, तो अफसर की वजह से हम चुप ही रह गए। तो अब हमारी नहीं, थाने वाले क्या कह रहे हैं? अफसर है तो इसी वजह से क्या हम मदद करें। तो भाईजान आप गए थे थाने? जी बिस्मिल्लाह, मैं सर गया हूँ थाने, और थाने जाकर मेरी बातचीत हुई है आज। तो अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हो पाई। गिरफ्तार नहीं किया क्योंकि इसके बेटे ने, बाप ने, माँ ने मिलकर ये मेरी बीवी के साथ ज्यादती की। अच्छा, मुझे ये बताएं कि तायुनात किधर है उनके जो वालिद हैं?
یہ اس وقت ہمیں نہیں علم، کسی بھی لاہور کے اندر آن ڈیوٹی ہیں اور با اثر ہے. کہ ہم لوگ کاروائی نہیں کر سکتے، اس کا والد پولیس والوں نے ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا اب تک. جو ہماری کاروائی ہوئی ہے، ہمارا پرچہ ہوا ہے، پرچہ بھی ہو چکا ہے. اس کے علاوہ ابھی تک ہمارے ساتھ وہ اس طرح نہیں کر سکے جس طرح ایک پولیس افسر پر ہوتی ہے. اس کی اصل وجہ یہ ہے، اس کا باپ انسپیکٹر ہے، با اثر ہے. پورے محلے میں یہاں پہ ایک دہشت کا ماحول اس بنا پہ ہے کہ اس کا باپ پولیس افسر ہے، بیٹا اس کا نہایت بدتمیز اور کیا کہہ سکتے با کردار نہیں ہے. کوئی شراب پی ہوئی تھی جی، اس نے شراب کے نشے میں میری بیوی کے ساتھ یہ مار کی اٹائی کی ہے. یہ پیسے مانگنے گئی ہے، اس نے بدتمیزی کی ہے، پہلے گالیاں دی ہیں. بیوی نے کہا کہ تم اپنی والدہ سے بات کرو، میں تمہارے سے بات نہیں کر رہی. اس پہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گھر میں بھی، اور جب باہر نکلی ہے میری بیوی اپنی جان بچانے تو اس کو پیچھے سے بھی 4 سے 5 ڈنڈے مارے گئے. اس کے کپڑے بھی پھاڑے اور پورا سر سر بہت زیادہ آ رہی ہیں ہمیں، اور ابھی تک سٹل یہ آ رہی ہیں کہ آپ اپنا پرچہ خارج ہو جائے گا، آپ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اچھا جی، کیونکہ ہم با اثر ہیں. اور یہاں کے علاقہ مکینوں کے کافی بھی اور مزید ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ان کے پیسے ان کے پاس ہیں، اور جس بنا پہ وہ نہیں نکلوا پا رہے اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ یہ با اثر ہیں اور انسپیکٹر ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ تم جو مرضی کر لو، ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اب آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے پیسے آپ کو مل جائیں؟ ہاں جی، ہمیں چاہیے پیسے، ہمارے پاس تو جو تشدد آپ پہ کیا گیا، مارا گیا، اس کا انصاف نہیں چاہتی ہیں آپ؟ وہ دونوں کا انصاف چاہیے، یہ پٹائی کا بھی ہو، یہ پیسے چاہیے. ہمارے پاس تو اب کچھ بھی نہیں ہے. کوئی ریکارڈنگ وغیرہ، کوئی ثبوت وغیرہ آپ کے پاس ہے؟ ہمارے پاس ان کی وائس ریکارڈنگ ہے. اس عورت نے ہمیں ان ریٹرن کچھ نہیں دیا. یہ کہتی رہی ہے میری بیوی سے کہ امانتاً تمہارے پیسے میرے پاس موجود ہے. جی، وہ وائس ریکارڈ موجود ہے، اور میں نے متعلقہ تھانے کو آج سنائی، لیکن انہوں نے میری بات کو اثر اس طرح نہیں لیا. انہوں نے میری اس ریکارڈنگ کو ایک سائڈ پر رکھ کر انہوں نے کہا آپ کے پاس پروف نہیں ہے، لہٰذا ہم آپ کی کارروائی پہ ابھی کوئی عمل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، تو نے کہا یہ آواز کس کی ہے؟ یہ آواز انہیں بتائی گئی ہے کہ یہ شازیہ ہے، ملک حیات یہاں کا. فون نمبر دکھانا تھا نا، سارا کچھ دکھایا. میں نے دکھایا سر ان کو، میں نے سارا کچھ دکھایا، میں نے وائس ریکارڈنگ دکھائی ہے ان کو سر. میں نے انہوں نے سارا سننے کے باوجود بھی میرا کوئی اس پہ کاروائی نہیں ہوئی. آج بھی ابھی تک اس کی کوئی لڑکے کی گرفتاری نہیں ہو پائی. ٹھیک ہے. اور اس کی ماں ہمارے پہ ابھی بھی با اثر ہے. ہمیں بدتمیزیاں اور ہمیں بد کلامیوں کے فون بھی ابھی تک آ رہے ہیں. میری بیوی کو دھمکایا جا رہا ہے کہ تم نے جو آج کیا ہے، اب تک جو تم کر رہے ہو، اس کا نتیجہ تمہیں ہم تمہیں اس کا نتیجہ دیں گے. ہم ایک بہت مفلس اور غریب گھرانے سے تعلق ہے، ہم کوئی با اثر نہیں ہے. ہم وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب اور شہباز شریف صاحب اور DIG پنجاب، IG پنجاب، SP صاحب جو ہماری آواز سن رہے ہیں، ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے اور ہماری رقم دلوائی جائے. یہ انصاف کے طلبگار آواز سنانا تو جا رہے ہیں، لیکن نہ تو میرے خیال سے DIG کے کان پہ کوئی جوں رنگے گی، نہ SP کے سامنے، نہ IG پنجاب کے سامنے، نہ CCPO کے سامنے. اور حکمرانوں کی تو ہم بات ہی نہیں کر سکتے نا، انہیں تو اپنی سیاست چمکانی ہے، وہ تو اپنے آپ میں مگن ہے. لیکن غریب رول رہے ہیں. ادارے جو قانون نافذ کرنے والے ہیں وہ اس طرح کی زیادتی کریں گے، ظلم کریں گے، بااثر رہیں گے، اور غریبوں پر اسی طرح پہاڑ توڑتے رہیں گے ظلم کے، تو ان لوگوں کو انصاف کون دے گا؟ اب تھانے جاتی ہے تو تھانے کاروائی نہیں کی جاتی کیونکہ وہ ایک پولیس والا ہے. اب کب تک یہ نظام چلے گا؟ کمنٹ سیشن میں اپنی رائے لازمی دیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان طلحہ نوید کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.